आज हम पीसीबी अटक ग्राउंड में इकट्ठे हुए हैं और एक छोटा सा मीटअप था आईटी के सिलसिले में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा लोग नहीं, दो चार लोग हैं, लेकिन ये जो दो चार लोग इकट्ठे हुए हैं इनका मकसद ये है कि अटक के अंदर जो लोग हैं उनके अंदर एक अवेयरनेस पैदा की जाए और उनको ऑनलाइन काम की तरफ राग़िब किया जाए। तो इसके लिए जिन्होंने मीटअप का इनेकाद किया उसमें सर आमिर शहजाद साहब हैं और 2007 से ये फ्रीलांसिंग कर रहे हैं और ये देखें इनकी दाढ़ी माशाल्लाह सफ़ेद हो चुकी इसी काम के अंदर। तो इनका मकसद ये है कि जो अटक के लोग हैं वो फ़ायदा उठाएं, इकट्ठे हो के मीटअप करने का मकसद ये है कि उनको एक डायरेक्शन मिले। तो इस सिलसिले में हम इकट्ठे हुए हैं। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि अगर हो सके तो इसके वीकली बेसिस पे या अगर हो सके तो इसको हम मंथली बेसिस के ऊपर इसका बाकायदा तौर पे इनेकाद करेंगे और मकसद ये होगा कि लोगों को डायरेक्शन दी जाए कि उन्होंने करना क्या है। मैंने अपना तारफ़ करवा दिया है, मैं अपना तारफ़ करवा देता हूँ, उसके बाद आमिर साहब अपना तारफ़ करवाएंगे और 2 से 4 मिनट के लिए बात करेंगे, ठीक है। मेरा नाम वसीम अब्बास है और मेरा ताल्लुक़ हज़रों से है और तकरीबन 2009 से मैं ऑनलाइन फील्ड में हूँ और मेरा जो फील्ड है ऑनलाइन वो हम एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं और एफिलिएट मार्केटिंग के अंदर अब हम खुद एफिलिएट मार्केटिंग तो करते ही हैं, लेकिन अब लोगों को एफिलिएट मार्केटिंग करवाते हैं। वो लोग जो लोग न्यू होते हैं और वो ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो हम उनको बाकायदा गाइड करते हैं और एफिलिएट मार्केटिंग का अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना ज़ाती प्लेटफॉर्म भी बनाया हुआ है। तो इस हवाले से अब हमारी कोशिश ये है कि अटक के जो लोग हैं उनको बताया जाए कि उन्होंने हमारे साथ मिल के कैसे चलना और कैसे वो कमा सकते हैं। अब मैं आमिर साहब से गुजारिश करूँगा कि 2-4 बातें करें और उसके बाद फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। सर प्लीज़ अपना तारुफ करवाएं। जी, मेरा नाम आमिर शहजाद है, अटक शहर से ताल्लुक़ है। आईटी में काफ़ी मैं पुराना हूँ, डिग्रीज़ डिप्लोमेज़ वगैरह किए हुए हैं। जॉब भी मैं 2007 से कर रहा हूँ, फ्रीलांसिंग का भी कुछ काम किया है। तो सबसे पहले मैं कहता हूँ वसीम भाई का शुक्रिया, ये स्पेशल वक्त निकाल के यहाँ पे तशरीफ़ लाए। तो ये एक बाकायदा सा मीटअप हमने सोचा था, बाद में शायद बाकायदा भी इसको हम करने लग पड़ेंगे। तो मकसद ये है कि जो हम सीनियर हजरात हैं वो हम अपने आपस में, एक तो हम जो सीनियर हैं इकट्ठे होते हैं, चीज़ें आपस में शेयर करें, मालूमात शेयर करें। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम शेयर कर सकते हैं मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे। कुछ नए तजर्बात होते हैं वो शेयर कर सकते हैं। फिर ये है कि इसके अलावा एक हमारा मकसद ये है कि जो जूनियर्स हैं, जैसे यहाँ पे पीछे बच्चे भी हैं, ये कल खला इन्होंने भी आगे फील्ड में आना है, काम करना है, तो ये भी हमसे रहनुमाई ले सकें, सीख सकें और ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। बाकी वसीम साहब जो चीज़ कह रहे हैं, इनके पास एक बिज़नेस अपॉर्चुनिटी है। मैं इनको ऑनलाइन इनसे तारुफ हुआ था, फिर इनसे चंद दफ़ा मुलाकात भी हुई है। तो ये जो अपॉर्चुनिटी लेके आए हैं इसमें लोग इनके साथ जुड़ें। मैं तो इनको सजेस्ट कर रहा हूँ कि एक ये छोटा सा कोर्स एक बनाएं। ये शायद फ्री भी कराने के लिए तैयार है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि आप इसको एक छोटा सा 1-2 महीनों का कोर्स बनाएं। एफिलिएट मार्केटिंग का काम इनके पास है और इसको लोग कोर्स करते हैं या खुद से भी सीख लें तब भी बात है, इनसे अटैच हो। ये फिर आपको मुकम्मल गाइड करेंगे किस तरह आप कर सकते हैं। बाकी आपने मेहनत तो खुद ही करनी है, ऐसे नहीं है कि आपको बैठे बैठाए चीज़ें मिल जाएंगी। हमारे लोग या लोगों की एक सोच ही होती है कि हम बैठे बैठाए काम कोई मिल जाए, चेक लग जाए, सरकारी नौकरी मिल जाए, इस तरह का कुछ के काम करना कुछ भी ना पड़े, बस तनख्वाहें आती रहें। तो ऐसा सीन यहाँ पे नहीं है। आपको चीज़ें सीख के काम इनके साथ करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। तो सर ने आपको अपना तारुफ भी करवा दिया और जो बात बतानी थी वो भी बता दी है। देखें हमारा मकसद क्या है, हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अवेयरनेस पैदा करना है। हमारा मकसद ये है कि लोगों को पता चले, उनकी डायरेक्शन सेट हो। अब एक मिसाल देता हूँ, एक बंदा है जिसकी 40-45 साल है, जो वो कहता है यार मैंने अब क्या करना है। आपने अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो अगर आपकी डायरेक्शन सेट हो गई है तो आपके जो बच्चे हैं वो डेफिनेटली बहुत कुछ कर सकते हैं। अब हमारे पास यहाँ पे हालात ये हैं कि किसी को पता ही नहीं है कि हमारी डायरेक्शन क्या, हमने करना क्या है। हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ डायरेक्शन सेट करना है, ठीक है। अब बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, मेरे साथ ज़ाती तौर पे बहुत सारे लोग रब्ता करते हैं जिनको पता है कि जी मैं फ्रीलांसिंग करता हूँ। बहुत सारे इलाके के लोग आ जाते हैं, ये मेरा बच्चा है, इसको आपने पढ़ाना है, आपने इसको
IT सिखानी है, फ्रीलांसिंग सिखानी है, तो ऐसे नहीं होता। मतलब ये है कि उनको प्रॉपर पता हो कि हमने पहले कौन सा कोर्स करना है, कितना टाइम लगाना है। वो कोर्स करने के बाद हमने ऐसे बंदे के साथ कनेक्ट होना है, जैसे आमिर साहब हैं, या अगर कोई मेरी फील्ड का बंदा है तो मेरे साथ कनेक्ट हो जाएगा। जिस तरह मैंने अभी थोड़ी देर पहले आमिर साहब को एग्जांपल भी दी है कि ये लड़का है मेरे साथ कनेक्टेड, इतने अरसे से काम कर रहा है और इतना कमा रहा है। तो मकसद क्या है कि सबसे पहले आप लोग कोर्सेज करें, वो पहला स्टेप कंप्लीट करें, उसके बाद उन लोगों से रब्ता रखें जो लोग फ्रीलांसिंग करते हैं, कुछ भी करते हैं। फ्रीलांसिंग के अंदर बहुत सारी फील्ड है। तो हमारा मकसद ये कि जितने लोग काम कर रहे हैं, एक तो उनको अपने साथ कनेक्ट करें कि हमारे पास हर फील्ड का एक एक्सपर्ट होना चाहिए। एफिलिएट मार्केटिंग में मैं हूँ, कोडिंग के अंदर सर आमिर साहब हैं। इसी तरीके से हर फील्ड का हमारे पास एक एक एक्सपर्ट हो और हम अपने ये जितने भी इलाके के लोग हैं इनको गाइड करें कि आपने करना क्या। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि वो लोग जिनके पास डायरेक्शन नहीं, उनको डायरेक्शन मिलेगी, और वो लोग जिनके पास पहले से डायरेक्शन नहीं है उनको काम मिलेगा। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले वक्त के अंदर अगर ये चीज़ कंटिन्यू रहती है तो इससे सिर्फ ना आपको बल्कि आपकी आने वाली नस्लों को भी फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। मेरे ख्याल है आप गुल भाई हमारे साथ हैं, इनको आप थोड़ा सा ब्रीफ करें, बाकी सब लोगों के लिए भी ये सबक हो जाएगा कि एफिलिएट मार्केटिंग क्या है और इससे कैसे पैसे सीख के पैसे कमाए जा सकते हैं। सर देखिए, जिस तरह मेरी फील्ड है एफिलिएट मार्केटिंग। अब एफिलिएट मार्केटिंग क्या है? एफिलिएट मार्केटिंग फिजिकल हम रोज़ाना करते हैं। अगर इसी एफिलिएट मार्केटिंग को हम ऑनलाइन ले आएँ तो हम बहुत कुछ कमा सकते हैं। एग्जांपल देता हूँ, मैंने ये कोट ख़रीदा है और ये कोट ख़रीदने के बाद मैं इधर से आमिर साहब के पास आया हूँ, उनको पसंद आ गई। ये पूछते हैं यार ये आपने कहाँ से बाई किया है? मैं इनको बताता हूँ मैंने फ़लाँ जगह से बाई की। मैंने उनको रेफरेंस दिया, उनका हवाला दिया, और अगर ये जाके बाई कर लेते हैं, इनको चीज़ पसंद आई, इन्होंने ख़रीद ली, तो अब क्या हुआ? फिज़िकल तो इसके अंदर कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन यही काम अगर ऑनलाइन कर लिया जाता तो इससे इनको फ़ायदा हो जाता। आमिर साहब को अगर मैं यही काम ऑनलाइन सजेस्ट करता तो उसका मुझे फ़ायदा हो जाना था। यही एफिलिएट मार्केटिंग, यानी आपने कोई भी प्रोडक्ट उठानी है, उस प्रोडक्ट को लोगों को उसके बारे में बताना है, उसके फ़वाइद बताने, और अगर कोई भी पर्सन उसके लिए वो प्रोडक्ट करामत साबित हुई और वो उसने ख़रीद ली तो उसके ऊपर आपको कमीशन मिलेगा। कैसे? एग्जांपल देता हूँ। अब एफिलिएट मार्केटिंग के अंदर बहुत सारी कैटेगरीज हैं, ठीक है। कुछ लोग प्रोडक्ट के एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं, कुछ लोग डिजिटल टूल की मार्केटिंग कर रहे हैं। अब मेरी क्या प्रोडक्ट है? हम लोग डेवलपमेंट से रिलेटेड है, यानी वेबसाइट बनाने से रिलेटेड। तो अब वेबसाइट बनाने के रिलेटेड जितने भी टूल्स हैं, एग्जांपल देता हूँ। सबसे पहले वेबसाइट बनाने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? होस्टिंग की। अब होस्टिंग क्या है? आपकी वेबसाइट्स की जितनी भी फाइलें हैं, यानी उसके अंदर कोई टेक्स्ट है, कोई इमेज है, कोई वीडियो है, ऑडियो है, तो वो किसी जगह तो स्टोर होगी ना, उसको स्टोरेज चाहिए। वो जो स्टोरेज है, जिस तरह आप फिज़िकल देखते हैं आपके मोबाइल के अंदर एक मेमोरी कार्ड लगा होता था, अभी तो नहीं है लेकिन पहले ये चीज़ होती थी, आपके पीसी के अंदर एक हार्ड डिस्क लगी हुई है, वहाँ पे आपकी फाइल्स स्टोर होती है। इसी तरीके से ऑनलाइन ये जो आपकी वेबसाइट की फाइल्स स्टोर होती है, इसको होस्टिंग कहा जाता है। इसके बाद अब वेबसाइट बनाने के लिए दूसरा आपके पास डोमेन, यानी आप वेबसाइट लाइव करेंगे इंटरनेट के ऊपर तो किस नाम से होगा, लोग किस नाम से आपकी वो फाइल्स जो हैं वो जो पड़ी हुई हैं उनको एक्सेस करेंगे, उसके लिए एक डोमेन। जिस तरह आप लोग facebook.com, google.com, ये सारे डोमेन्स हैं। इस तरीके से आप ये दो चीज़ें, डोमेन और होस्टिंग, ख़रीदते हैं तो आगे वेबसाइट की तरफ जाते हैं। तो हमारी कैटेगरी इनसे रिलेटेड है, वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड। अब हम क्या करते हैं कि हम जितने भी लोग हैं, चाहे वो वर्डप्रेस टीचर हैं, वर्डप्रेस पढ़ाते हैं, वेबसाइट एजेंसीज हैं, उनके पास लोगों को बना के देते हैं, ख़ुद की बनाते हैं, एवरीथिंग, तमाम लोग, उन तमाम लोगों को ये मौका फराहम करते हैं कि वो हमारे साथ मिलकर एफिलिएट मार्केटिंग करें। अब मिलकर कैसे करेंगे? ये जो मैंने चीज़ें आपको बताई हैं, डोमेन, होस्टिंग और इससे रिलेटेड और भी हैं, वर्डप्रेस है, थीम है, प्लगइन्स हैं, तो वो तमाम चीज़ें जो लोगों को ज़रूरत पड़ती हैं वो आपने अपने लिंक से उनको सजेस्ट करनी है।
یعنی آپ کو ایک یونیک لنک مل جاتا ہے ڈومین کا, ہوسٹنگ کا, ورڈ پریس تھیم, ان تمام چیزوں کا. آپ کا کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے, آپ کا کوئی دوست ہے, یار ہے, جس نے کوئی ویب سائٹ بنانی ہے, اس نے ہوسٹنگ خریدنی ہے, وہ لنک آپ نے اس کو دینا ہے اور اس کو گائیڈ کرنا ہے کہ یہ فلاں کمپنی ہے, اس کے یہ پیکیجز ہے اور یہاں سے آپ پرچیزنگ کر سکتے ہیں. اب اگر وہ لنک جو آپ نے دیا, اس لنک کے تھرو جا کے اس نے وہاں پہ دیکھا, اس کو ساری پروڈکٹ نظر آئیں, اس نے اگر پرچیزنگ کر لی تو اس کے اوپر آپ کا 50% کمیشن. اب مجھے بتائیں فزیکل کون سا کاروبار ہے جس کے اندر 50% آپ کو ملے, اور اگلی بات کہ اس کے اوپر آپ کی انویسٹمنٹ بھی نہ ہو, آپ نے کوئی پروڈکٹ خریدی نہیں ہے, آپ نے کوئی پروڈکٹ بنائی نہیں ہے, جسٹ آپ نے کیا کیا ہے, اپنے دوست کو سجیسٹ کیا ہے کہ یار یہ پروڈکٹ ہے, آپ نے ریکمنڈیشن دی ہے, یہاں سے آپ پرچیز کر لیتے. اگر وہ پرچیز کر لے تو آپ کا 50% اس کے اندر کمیشن. تو یہ بیسیکلی ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا ماڈل ہے کہ فزیکل جس طرح آپ لوگوں کو ریکمینڈ کرتے ہیں, یار فلاں جگہ سے میں نے جیکٹ بائی کی ہے, بہت اچھا ہے, آپ بھی خرید لو. فلاں جگہ سے میں نے فریج بائی کی, یار بڑی اچھی ہے, آپ بھی خرید لو. یہی ریکمنڈیشن آپ نے آن لائن کرنی, اور اس کے اندر پھر آپ نے اپنی فیلڈ چوز کرنی. میں نے آپ کو بتایا ہماری کیا ہے, ویب سائٹ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ ہے, آپ کی کچھ بھی ہو سکتی ہے. آپ مثال دیتا ہوں, کوئی ای کامرس سے ریلیٹڈ کسی پروڈکٹ کے اوپر ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بہت ساری چیزیں ہیں. آپ جس چیز کو دیکھیں گے, کوئی بھی آپ کو ماڈل نظر آئے گا, اس کے اندر ایفیلیٹ مارکیٹنگ آپ کو 100% نظر آئے گا. یہ چیز ہم اس چیز کے اوپر کام کر رہے ہیں, اور اس چیز کے اوپر اگر کوئی کام کرنا چاہے, کوئی ٹریننگ لینا چاہے, تو وہ ہم فری آف کاسٹ ساری چیزیں پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. میں سجیسٹ کروں گا نا اٹک کے جو شہر کے عوام ہے یا آس پاس جو علاقے ہیں, سنگوال ہے, قریب قریب جتنے بھی علاقے ہیں, سب کوشش کریں ویکلی بیسس پہ یا منتھلی بیسس پہ یہاں پہ ہے. وسیم صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا یہ بھی چکر لگاتے رہیں, تو یہیں سے اسٹارٹنگ پوائنٹ آپ لیں. یہ گائیڈنس آپ کو پرووائڈ کریں گے کیونکہ یہ ان کا فیلڈ ہے, ان کا کام ہے. تو اگر پروگرامنگ کے والے سے کسی کو گائیڈنس چاہیے, وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. ادھر آپ ویکلی بیسس پہ آئیں, تو باقی آپ کو تھوڑی سی چیزیں سیکھنی پڑیں گی. ایسے نہیں ہے کہ آپ فوراً کرنے اسٹارٹ کر دیں, تو اس کے بعد اسٹارٹ آپ کو ہوگا. باقی بریف سارا آپ کو یہ کریں گے کیسے کس طرح چیزیں ہیں. کوئی سوال ہے تو پوچھیں مغل بھائی, آپ کو اسپیشلی آپ کے لیے یہ ساری ریکارڈنگ اسٹارٹ کی گئی ہے. آپ مختصر تعارف بھی اپنا دے دیں اور سوال بھی پوچھ لیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا سوال بہت زیادہ اہم ہے نا, کہ آپ کیونکہ عام جیسے پبلک ہے نا, ہم نے ساری جو چیزیں بتائی ہیں وہ پبلک کیسے سمجھتی ہے اس کو, یہ آپ کے سوال سے ہمیں وہ بھی کچھ آئیڈیا مل آئیڈیا جائے ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تعارف کا تو میں سمپل سا حافظ قاری صاحب ہوں. لقب کا پیدائشی 1987 میری پیدائش ہے. 10 سال اسکول بھی پڑھا ہے ماشاء اللہ, وہ مدرسے کی پڑھائی ہے ماشاء اللہ. اللہ کے فضل سے آج کل تصوف کے ساتھ ہی, تصوف یہ ہے کہ اللہ اللہ کرنا, بھائی یہی تصوف ہوتا ہے. لوگوں نے تو بہت ڈرامے شامے بنائے ہوئے ہیں اور تصوف کو بدنام بھی کیا ہوا. اللہ اللہ کرنے میں, سیکھنے سکھانے میں بھی میرا یعنی ہے تھوڑا سا رشتہ. باقی انٹرنیٹ کے حوالے سے کوئی میں نے کوئی کورسز نہیں کیے, بہت سارے لوگوں کے ساتھ کام کرتا رہا ہوں, کر بھی رہا ہوں ان شاء اللہ. یوٹیوب چینل پہ بھی کام کرتا ہوں, مختلف اسٹوروں پہ کام کیا ہے, مختلف ٹولز پہ کام کیا ہے. تو میں نام نہیں لے سکتا کیونکہ وہ ہم کمپنی وغیرہ کے ساتھ کام کرتے رہے نا کسی پرائیویٹ. ابھی آج کا جو سیشن ہے ماشاء اللہ, اس میں میں اپنے عامر شداد بھائی کو, وسیم بھائی اور باقی ٹیم جو ہمارے ساتھ ہیں, بچے شامل ہیں, ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو سننے والے دیکھنے والے ہیں ان سے گزارش یہی کروں گا کہ لاکھوں میں ہزاروں لوگوں میں کم لوگ ایسے ہوتے ہیں, مخلص لوگ جو آپ کو اچھی انفارمیشن دیتے ہیں. تو میں نے جتنا عرصہ ابھی جن لوگوں کے ساتھ گزار رہا ہوں, الحمدللہ ان سے بہت کچھ سیکھا. کچھ کمایا ہے یا نہیں, لیکن مائنڈ سیٹ میں نے جو کمایا ہے الحمدللہ کہ ایک اچھا رخ مل گیا. جس طرح ہمارے وسیم بھائی نے ڈائریکشن کا کہا, ڈائریکشن کا اردو میں کیا ہوگا جی, کسی کا رخ چینج کرنا, سمت رخ مائنڈ سیٹ کرنا. ہماری نسل کا مائنڈ سیٹ ہو جائے, ان کا رخ صحیح ہو جائے نا, کہ انٹرنیٹ پہلے زمانے میں ٹی وی ہوتا تھا مثال کے طور پہ, ہم نے بات وہی ہو جاتی ہمارے کہ
کہ نام لیتے تھے VCR اور انٹرنیٹ، تو مولوی صاحب قاری صاحب تو بچارے نام بھی کوئی کسی کو چلا نہیں، اس کے بعد موبائل ہے یا یوٹیوب کھولی ہوئی تو قیامت آ جاتی. لیکن یہی چیزیں اس وقت نیگیٹو یوز ہوتی تھی زیادہ. آج الحمدللہ ہمارے ان جیسے بھائی باقی یہ چیزیں صحیح استعمال کر رہے ہیں اور اس سے دنیا حلال طریقے سے کما رہے ہیں. اسی لیے تمام ہمارے بچوں سے، ان کے پیرنٹس سے، والدین سے گزارش یہ ہے کہ اپنے بچوں کو موبائل اور یہ چیزیں دیتے ہیں آپ تو دے کے بیغم نہ ہو جائے. ان کا ٹائم رکھیں اور ان کا مائنڈ سیٹ کریں، یعنی ان کو صحیح چیز دکھائیں، صحیح چیز دکھائیں. جتنے بھی اسکول کے ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ہیڈ ماسٹر صاحب شامل ہیں، اسکول کے ٹیچرز ہیں، اسکولوں میں آنے والے پیرنٹس ہیں، ان سے بھی میں کئی دفعہ مجھے ماشاءاللہ بات کرنے کا موقع ملا. ان سے یہی گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھیں، کیونکہ میرے ساتھ ماشاءاللہ بچے شامل ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ میں ان کی بہت اچھی تربیت کر رہا ہوں اور مانیٹرنگ کر رہا ہوں. کہ ان کے ہر حرکت پہ الحمدللہ میری نظر ہوتی ہے، اچھی بری ان کو خود بھی پتہ ہوتا ہے. یوٹیوب وغیرہ میں جو ایڈ آ رہا ہوتا ہے الحمدللہ یہ بچے آنکھ رکھ لیتے ہیں یا اپنی آنکھوں پہ یا پھر موبائل پر. تو اس طرح کی چیزیں ہمارے تمام والدین کو سیکھنی چاہیے. اچھی چیزیں اس طرح بتایا گیا انہوں نے، ایفیلیٹ مارکیٹنگ یعنی چیز کو بائی کرنا یا سیل کرنا، یہ تو کاروبار ہوتا ہے، اسی کو آن لائن کی دنیا میں سیکھنا ہے بس. یہ ان کا احسان ہوگا. اور یہ تھوڑا سا میں اپنا بتایا اور سوال مجھے کہا گیا، سوال یہ ہوگا کہ آپ نے اسٹارٹنگ تو کر دی ہے ماشاءاللہ، تو آپ اسی طرح یعنی باتوں سے کریں گے یا پریکٹیکل بھی جہاں پہ سکھائیں گے یا پھر اپنے گھروں میں سکھائیں گے؟ یہ ایک سوال ہے. دیکھیں انشاءاللہ اس حوالے سے جس طریقے سے آپ لوگوں نے رسپانس دیا اسی طریقے سے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ نے کوئی ویکلی بیسس پہ ہمیں یہاں پہ بلایا تو ہم یہاں پر بھی آنے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ نے کہا کہ اس کو کسی اکیڈمی میں باقاعدہ کورس کے طور پہ کیا جائے تو اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے لوگوں کے رسپانس کے اوپر کہ وہ کیسا رسپانس کریں گے. جس طریقے سے آپ کہیں گے انشاءاللہ میں اور عامر صاحب اس بات کے اوپر ریڈی ہیں، ایگری ہیں. جس طریقے سے آپ لوگ چاہیں گے ویسا کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، میرے خیال آپ اس کو ہم کلوز کرتے ہیں. انشاءاللہ تو آپ کنٹیکٹ کریں. ہمارا ایک واٹس ایپ پہ گروپ بھی ہے IT میٹ اپ اٹک کے نام سے، اس کو جوائن کریں. میں اپنا موبائل نمبر اگر بتا دوں تو ٹھیک رہے گا، 0300 5393652. اس پہ آپ بے شک مجھے کنٹیکٹ کریں، میں آپ کو گروپ میں ایڈ کر دوں گا. وسیم بھائی بھی گروپ میں انشاءاللہ ہوں گے، باقی سب بھی ہوں گے. مل کے انشاءاللہ تعالیٰ کچھ کرتے ہیں کوشش، انشاءاللہ فائنینشلی بھی کوئی ہمیں فائدہ ہو، لرننگ بھی ہو. میرا خیال ہے ٹھیک ہے. اللہ حافظ. ٹھیک ہے سر، بالکل اسی کے ساتھ انشاءاللہ اختتام کرتے ہیں. باقی انشاءاللہ نیکسٹ جو بھی میٹ اپ ہوگا اس کو گروپ کے اندر آپ کو پتہ بھی چل جائے گا، اور جہاں پہ ویڈیو وغیرہ ہم پوسٹ کریں گے انشاءاللہ وہاں پہ گروپ کا لنک بھی ساتھ پوسٹ کر دیں گے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کمنٹ باکس کے اندر بھی آپ کو لنک مل جائے گا کہ آپ لوگ گروپ کو جوائن کریں، تاکہ آپ لوگوں کو ٹائملی انٹیمیشن مل سکے کہ کب میٹ اپ ہو رہا ہے، کتنے بجے ہو رہا ہے، کہاں پہ ہو رہا ہے. پھر مل کے ہم یہ ساری چیزیں ڈیسائیڈ کریں گے کہ اب ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے. انشاءاللہ دیجیے اجازت اسی کے ساتھ. بہت مہربانی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.